अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप? हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं अपने मौजू उर्दू कसीदे का इर्तिका के साथ। अजीज तुलबा, अब तक हमने उर्दू कसीदा निगारी के फ़न में उर्दू कसीदे की बनावट, उसकी किस्में, अज्जा, तरकीबें और ज़ुबान के बारे में अच्छी तरह जान लिया है। आइए अब उर्दू कसीदे का इतिहास जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी शुरुआत या लिखना कब से शुरू हुआ, उर्दू अदब में कब से कसीदा लिखा जाने लगा। अजीज तुलबा, 1857 की नाकाम बगावत के बाद हिंदुस्तान से मुगलिया सल्तनत का खात्मा हो गया और मुल्क में बाकायदा तौर पर अंग्रेजी हुकूमत कायम हो गई। यही नहीं कि सिर्फ हुकूमत बदली, बल्कि एक तहजीब मिट गई और दूसरी तहजीब जन्म लेने लगी। कायदा है कि जिंदगी के हर शोबे में रियाया हाकिम के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करती है। हमारे देश में भी यही हुआ और चीजों के अलावा हमारे बुजुर्गों ने अपने अदब का अंग्रेजी अदब से मुकाबला करके देखा और इस नतीजे पर पहुंचे कि हमारा अदब अंग्रेजी अदब के मुकाबले में बहुत ही नाकिस और नकारा है। सर सैयद ने अपनी तहरीरों और तकरीरों में उर्दू अदब की खामियों की तरफ बार बार इशारा किया और अंग्रेजी अदब की पैरवी करने की सलाह दी। मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद ने कहा कि अदब के अनमोल खजाने अंग्रेजी संदूकों में बंद हैं और उनकी कुंजियां हमारे अंग्रेजी दा भाइयों के पास है। यही राय मौलाना हाली की थी। अंग्रेजी अदब के मुकाबले में उर्दू अदब उन्हें बिल्कुल हकीर और नाकारा नजर आता था। उस वक्त तक हमारे अदब में गजल और कसीदे का सरमाया ज्यादा था और उन दोनों असनाफ के बारे में उनकी राय ये थी: गजल और कसाइद के नापाक दफ्तर, अफूनत में संडास से जो हैं बदतर। गजल से मौलाना इसलिए बेजार थे कि उसमें बकौल उनके इश्क व आशिकी के झूठे किस्सों के सिवा और कुछ न था। उर्दू कसीदे को वो और ज्यादा काबिल नफरी समझते थे। इस सिन्फ पर इल्जाम था कि ये झूठ और खुशामद का पुलिंदा है। मौलाना हाली की राय से खास तौर पर नई नस्ल बहुत मुतासिर हुई। गजल और गजल से कहीं ज्यादा कसीदे को नापसंदगी की नजर से देखा जाने लगा। कसीदा एक आला दर्जे की सिन्फ है और इसमें हर तरह के मज़ामीन पेश करने की गुंजाइश है। ज़मानाए कदीम के अरबी कसीदा निगार इस सिन्फ को वुसअत का अमली सबूत पेश कर चुके हैं। मुल्क व कौम की तारीख, अपने कबीले के शर्फ, अपने गांव का इम्तियाज, अपनी महबूबा का हुस्न व जमाल, अपने इजदाद के कारनामे पर फक्र, बुजुर्गों की अजमत का बयान और इस तरह के बेशुमार मज़ामीन कसीदे की शक्ल में पेश किए गए। ये तो आगाज था। कसीदे का दामन इतना वसी था कि इससे कहीं ज्यादा मौज़ूआत के इसमें समा जाने की गुंजाइश थी, लेकिन कसीदा गलत रास्ते पर चल निकला। इसे जाती फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। अहले इक्तदार और साहबाने दौलत की मदह करके इनाम व इकराम हासिल करना ही आखिरकार इसका मकसद ठहरा। ईरान में इस मकसद को कुछ और तरक्की हुई और हिंदुस्तान पहुंचते पहुंचते कम व बीस इसकी वो शक्ल मुतअय्यन हो चुकी थी जो इस वक्त हमारे सामने है। अजीज तुलबा, उर्दू में शायरी का आगाज हुआ तो गजल के अलावा मसनवी मरसिये भी कहे गए, लेकिन कसीदे की तरफ तवज्जो नहीं की गई। इसका एक सबब तो ये था कि उर्दू जुबान की अभी शुरुआत ही थी। इसके अल्फाज का जखीरा बहुत महदूद था। कसीदे के फार्म गजल की फार्म थी। अगर तवील कसीदा कहना हो तो सैकड़ों काफियों की जरूरत थी और लफ्जों का सरमाया भी महदूद था। कसीदे में पुरशिको और जोरदार अल्फाज की जरूरत है। कदीम उर्दू में ऐसे अल्फाज की कमी थी। एक सबब यह भी था कि शायर या तो खुद बादशाह थे या फिर सूफी। बादशाह कसीदा कहे तो किसकी शान में। सूफी शायर कनाअत पसंद थे।
ان سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ بادشاہوں اور امیروں کے قصیدے کہہ کر انعام و اکرام کا طلبگار ہو۔ بزرگان دین کی شان میں قصیدے کہے جا سکتے تھے، لیکن خود عربی اور فارسی میں اس روایت کو استحکام حاصل نہیں ہو سکا۔ عزیز طلبہ، ولی خود صوفی تھے اور ایک صوفی سے بیعت بھی تھے، اس لیے بادشاہوں اور امیروں کی قصیدہ خوانی کی ان سے توقع نہیں کی جا سکتی، لیکن ان کے کلیات میں چند قصیدے بھی شامل ہیں۔ ایک قصیدہ جس کا ذکر ضروری ہے، حضرت شاہ وجیہ الدین کی مدح میں ہے۔ فن قصیدہ نگاری کی کسوٹی پر یہ قصیدہ پورا نہیں اترتا۔ زبان بھی قدیم دکنی استعمال ہوئی ہے جو بہت ہی نامانوس ہے۔ ولی کے باقی قصیدے بھی حمد، نعت، منقبت بزرگان دین کی مدح میں ہیں۔ ان میں سادگی تو ہے مگر جوش و جذبے کی کمی ہے۔ زبان پر قدامت کا نمایاں اثر ہے۔ زبان اس وقت تک نہایت ہی ناپختہ اور محدود تھی، اس لیے ممکن ہی نہیں تھا کہ عربی اور فارسی قصیدے کی تقلید کی جا سکتی، لیکن ولی نے تشبیہ و استعارہ، مجاز، کنایہ، ثناء، معنوی و لفظی استعمال کر کے اپنے قصیدے کو دلکش بنانے کی کوشش کی۔ تشبیب میں اخلاقی تعلیم، حکیمانہ خیالات، عشق و عاشقی اور آمد بہار جیسے مضامین داخل کیے۔ بعض جگہ زبان صاف و رواں بھی نظر آتی ہے، لیکن ایسے اثار کی تعداد کم ہے۔ ایک شعر میں اپنی قصیدہ گوئی پر فخر کرتے ہیں ولی اور فرماتے ہیں: یقین ہے مجھ کو اگر یہ قصائد رنگیں، سنے تو وجد کریں انوری و خاقانی۔ دیوان ولی کے دہلی پہنچنے پر یہاں کے فارسی شعراء بھی اس زبان کی طرف متوجہ ہوئے، جسے ریختہ یا ہندوی کہا جاتا تھا، لیکن قصیدے کم ہی کہے گئے۔ شیخ چاند کا کہنا ہے کہ اس زمانے کے بعض شعراء کے قصیدے ان کی نظر سے گزرے تھے، مگر یہ سرمایہ زمانے کے دست برد سے محفوظ نہ رہ سکے۔ حاتم کے چند قصیدے ان کے کلیات میں شامل ہیں، لیکن تاریخ ادب میں ان کا کوئی خاص اہمیت نہیں۔ آبرو، ناجی، مضمون اور حاتم کے زمانے تک ہماری زبان نشو و نما کے بالکل ابتدائی مرحلے میں تھی اور قصیدہ نگاری کی قوت اس میں پیدا نہیں ہوئی تھی، لیکن زبان اور اس کے ساتھ شاعری بھی تیز رفتاری کے ساتھ ترقی کے مراحل طے کرتی رہی اور سودا و میر کے عہد تک اس قابل ہو گئی کہ اس میں فارسی کے ہم پلا قصیدے لکھے جا سکے۔ عزیز طلبہ، سودا کو زبان پر بہت قدرت حاصل تھی اور مشق نے جلد ہی انہیں ایسا قادر الکلام شاعر بنا دیا کہ انہوں نے انوری و خاقانی جیسے بلند پایہ شاعروں کے مارکہ آرا قصیدوں کے جواب میں قصیدے کہے، اور ناقدین کے اعتراف ہے کہ بعض مقامات پر فارسی شاعروں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ مشکل ردیف و قافیہ میں قصیدے کہہ کر انہوں نے اپنی قادر کلامی کا ثبوت دیا۔ ان کے موضوعات میں بھی بہت وسعت ہے۔ انہوں نے تشبیب کے دائرے کو بہت وسیع کیا اور قصیدے میں اپنے زمانے کے حالات کا ذکر بھی کیا۔ ان کے قصیدوں کی اہم خصوصیات ہے خیال کی بلندی، فنکارانہ پختگی، زبان و بیان کا خنگرز اور معنی آفرینی۔ انہوں نے قلندرانہ مزاج اور بے باک طبیعت پائی تھی، اس لیے جس شان کے قصیدے لکھے اس زور شور کی ہجو کہی، ظرافت، چھیڑ چھاڑ اور کنایہ پروری اور ان کی خصلت میں شامل تھی، اس لیے ہجو گوئی کی طرف خصوصیت کے ساتھ طبیعت مائل تھی۔ ہجو بہت سی کہی جو بڑی زہر آلودہ ہے۔ اپنے عہد کے زب و حالی کو شہر آشوب کے پیرائے میں بیان کیا۔ غرض قصیدہ نگاری میں انہوں نے کمال فن کا مظاہرہ کیا۔ عزیز طلبہ، یہ تھا اردو قصیدے کا مختصر ارتقا۔ ہم اس کو آگے کے لیکچر میں جاری رکھیں گے۔ اب ہم یہیں پر اس کو ختم کر رہے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو
سمجھ میں آیا ہوگا. کوئی تلفظ املا میں غلطی ہو رہی ہے تو معاف کیجیے گا. خیال رکھیے. پھر ملیں گے. اگلے حصے کا انتظار کریے. اور جو ابھی تک میں نے آپ کو پڑھایا ہے یا لیکچر دیا ہے اس کو اچھی طرح سمجھیں.